दोस्तों आज हम जानने वाले हैं दरूद अकबर के फ़ायदे। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, ये दरूद पाक एक ऐसा दरूद है जिसे आप लोग अपने घर में रोज़ाना बुलंद आवाज़ से फजर की नमाज के बाद एक मरतबा दरूद अकबर को सुनते हो तो अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें और बरकतें आपके घर में झमाझम बरसने लगेंगी। आपका मकान अमन और सुकून से भर जाएगा। आपके घर में कभी भी शैतानी ताकतें दाखिल नहीं होंगी। कभी भी आपके मकान में कोई आत्मा या कोई भूत प्रेत या कोई जिन्नात आपको परेशान नहीं करेगा। आपकी मुसीबतें ख़त्म हो जाएंगी। आपके घर के लिए रिस्क के दरवाजे खुल जाएंगे। आपके घर में से जहाँ तक भी दरूद अकबर की आवाज़ जाएगी वहाँ तक की नेस्ती ख़त्म हो जाएगी। आप लोग इस दरूद अकबर को फजर की नमाज के बाद अपने घर में एक मरतबा बुलंद आवाज़ से सुन लिया करें और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाथ उठाकर रो रो कर दुआ करें। इंशाअल्लाह आपकी दुआ कबूल हो जाएगी। आपकी सारी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। जिस मकसद के लिए आप लोग ये अमल करोगे इंशाअल्लाह उस मकसद में आपको कामयाबी मिलेगी। चलिए दोस्तों और जानते हैं दरूद अकबर के फ़ायदे। जो शख्स ये चाहता है कि उसके दिल में हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा हो जाए और उस शख्स को एक रात ऐसी भी नसीब हो जिसमें हुजूर का दीदार हो जाए, तो प्यारे दोस्तों आप लोगों को मैं दरूद अकबर बता रहा हूँ, बिल्कुल इसी तरीके से आप लोग ये अमल कीजिएगा। इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा मिलेगा। आप लोगों को क्या करना होगा, इसके लिए सबसे पहले आप लोग इशा की नमाज अदा करें बाजमात। फिर आप लोग मोबाइल ना चलाएँ, कोई गंदा काम ना करें, कोई भी गीबत ना करें, ज़ुबान को पाक रखें, आँखों को पाक रखें और जब लेटने का वक्त हो सबसे पहले आप लोग वुज़ू कीजिएगा। 3 मरतबा दरूद पाक पढ़िएगा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फिर 1 मरतबा आयतल कुर्सी की तिलावत कीजिएगा। फिर उसके बाद 4 कुल जो कुरान पाक में 30वें पारे में आपको आखिर में मिल जाएंगे, एक साथ हैं, ज़्यादा बड़े नहीं है, छोटे छोटे से, एक मरतबा आप लोग उन्हें पढ़ लीजिएगा। पढ़ना नहीं आती है तो एक मरतबा आप लोग सुन लीजिएगा, मोबाइल में से आप लोग सुन लीजिएगा। फिर उसके बाद जो दरूद अकबर हमने आपके लिए आखिर में लगाई है वीडियो के, आप लोग उसे 1 मरतबा सुन लीजिएगा। फिर उसके बाद आखिर में 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ें सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फिर उसके बाद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कहते कहते आप लोग सो जाइएगा। इधर देखेंगे आपकी दुनिया में आंखें बंद होंगी, दिल की आंखें खुल जाएंगी। आप लोगों को अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हुजूर की मोहब्बत अता हो जाएगी और आप लोगों को अल्लाह तबारक व तआला एक रात ऐसी भी नसीब करेगा जिसमें हुजूर का दीदार हो जाएगा। वो कितना खुश नसीब शख्स होगा जिसको हुजूर का दीदार हो जाए, हुजूर की मोहब्बत मिल जाए, तो उसकी दुनिया भी सबर जाएगी, बाद मरने के आखिरत भी सबर जाएगी। तो प्यारे दोस्तों ये अमल बिल्कुल इसी तरीके से करें, इंशाअल्लाह आप लोगों को एक रात नसीब ज़रूर होगी। और जानते हैं दरूद अकबर के फ़ायदे। अगर कोई शख्स दरबार रिसालत में यानी अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में मकबूलियत वाला खुदा का पसंदीदा बंदा बनना चाहता है तो प्यारे दोस्तों उस शख्स को क्या करना होगा, तो आप लोगों को ये अमल ज़रूर करें। फिर जिस काम की तरफ भी वो शख्स ध्यान देगा उसका वो काम बनता चला जाएगा। प्यारे दोस्तों दरूद अकबर का आमिल आप लोग कैसे बनेंगे, 40 रात तक रोज़ाना दरूद अकबर को 3 मरतबा अकेले या तन्हाई की इबादत में यानी तन्हाई में आप लोग बैठ के इबादत कीजिएगा और आप लोग फिर अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाथ उठाकर रो रो कर आप दिल की फरियाद कीजिएगा, दुआएं मांगिएगा। जो भी आपकी आरजू है, जो भी तमन्ना है आप लोग वो मांगिएगा, मुराद मांगिएगा, इंशाअल्लाह वो आपकी मुराद पूरी हो जाएगी। आप लोग ऐसे ही आमिल भी बन जाएंगे, खुदा के पसंदीदा बंदे भी बन जाएंगे। आप लोग फिर जिस काम की तरफ भी आँख उठाकर देख लोगे इंशाअल्लाह वो काम आपका पूरा होता चला जाएगा, बिगड़े काम बन जाएंगे, आपके दुश्मन आपसे मोहब्बत करने लगेंगे, आपकी बीमारी ख़त्म हो जाएगी, कितनी भी ख़तरनाक बीमारी क्यों ना हो इंशाअल्लाह इस अमल से वो बीमारी भी ख़त्म हो जाएगी। तो प्यारे दोस्तों ये अमल बिल्कुल इसी तरीके से करें। उम्मीद करूँगा आप लोगों को ये अमल पसंद आए हो, तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाएँ। चलिए दोस्तों अब दरूद अकबर की तिलावत को सुन लेते हैं और अपने दिल को सुकून देते हैं और अपनी परेशानियों को ख़त्म करते हैं। चलिए सुनते हैं दरूद अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरूद अकबर।
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मकी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मदु रसूलुल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिब अन्निअमा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नबुव्वति वर्रिसाला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवमिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अरबिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़िय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़वशिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल ज़किय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मिय्य अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुमिनीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ालिहीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد المصدقين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين اللهم صل على محمد سيد المشهودين اللهم صل على محمد سيد المرابقين اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين
اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المسطورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الظافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائزين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد الصوامين اللهم
صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعزمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقوبين اللهم صل على محمد سيد المحودين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد الموطلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मदु रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअ, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अरबिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़िय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़ुरैशिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल ज़किय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मिय्य, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साबिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आतिफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिर राकिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साजिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसल्लीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ारिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल अज़हदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुक़िनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनाजीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ानिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हाफ़िज़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल जाइईन, अल्लाहुम्मा
اللهم صل على محمد يا سيد الحامدين اللهم صل على محمد يا سيد المرشدين اللهم صل على محمد يا سيد الناظرين اللهم صل على محمد يا سيد المباركين اللهم صل على محمد يا سيد الموحدين اللهم صل على محمد يا سيد القائلين اللهم صل على محمد يا سيد المسطورين اللهم صل على محمد يا سيد الناصرين اللهم صل على محمد يا سيد الظافرين اللهم صل على محمد يا سيد الوارثين اللهم صل على محمد يا سيد المظفرين اللهم صل على محمد يا سيد المرزوقين اللهم صل على محمد يا سيد الراغبين اللهم صل على محمد يا سيد المشفقين اللهم صل على محمد يا سيد السائحين اللهم صل على محمد يا سيد التوابين اللهم صل على محمد يا سيد المالوفين اللهم صل على محمد يا سيد المنيبين اللهم صل على محمد يا سيد العابدين اللهم صل على محمد يا سيد المساكين اللهم صل على محمد يا سيد الموافقين اللهم صل على محمد يا سيد المرافقين اللهم صل على محمد يا سيد الفائزين اللهم صل على محمد يا سيد العاملين اللهم صل على محمد يا سيد العائزين اللهم صل على محمد يا سيد الناجين اللهم صل على محمد يا سيد الطاهرين اللهم صل على محمد يا سيد الزاهرين اللهم صل على محمد يا سيد التابعين اللهم صل على محمد يا سيد الفاضلين اللهم صل على محمد يا سيد الشاكرين اللهم صل على محمد يا سيد المتطهرين اللهم صل على محمد يا سيد المطيعين اللهم صل على محمد يا سيد المرحومين اللهم صل على محمد يا سيد المغفورين اللهم صل على محمد يا سيد الفاضلين اللهم صل على محمد يا سيد الطالبين اللهم صل على محمد يا سيد المطلوبين اللهم صل على محمد يا سيد المطهرين اللهم صل على محمد يا سيد الصوامين اللهم صل على محمد يا سيد القوامين اللهم صل على محمد يا سيد الأوابين اللهم صل على محمد يا سيد الواصلين اللهم صل على محمد يا سيد المحبين اللهم صل على محمد يا سيد المحبوبين اللهم صل على محمد يا سيد المورودين اللهم صل على محمد يا سيد المقبولين اللهم صل على محمد يا سيد المشتاقين اللهم صل على محمد يا سيد العاشقين اللهم صل على محمد يا سيد المعشوقين اللهم صل على محمد يا سيد العارفين اللهم صل على محمد يا سيد الواعظين اللهم صل على محمد يا سيد المذكورين
اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعزمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقوبين اللهم صل على محمد سيد المحودين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد الموطلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين